हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ, उसके नाम को जलाल देती हूँ कि खुदावन ने मुझे फिर मौका दिया मैं आपके साथ खुदावन के पाक कलाम में से शेयर करूँ। आज हम सीखेंगे पहला करंथियों 1 Corinthians chapter 7 एंड वर्स उसकी 20 से। यहाँ पे यूँ लिखा है, हर शख्स जिस हालत में बुलाया गया हो इसी में रहे। अगर तू गुलामी की हालत में बुलाया गया है तो फिक्र ना कर, लेकिन अगर आज़ाद हो सके तो इसको इख्तियार कर। आमीन, हालेलुया। यहाँ पे हमें खुदावन के पाक कलाम में से सीखने को मिला कि खुदावन कहता है कि हर शख्स जिस हालत में बुलाया गया है इसी में रहे। अब इससे हम क्या लें, क्योंकि बाइबल में जो हमें खुदावन का पाक कलाम तमसीलों में बयान करता है और हमें खुदावन के पाक रूह की हदायत से इसको सीखना है। हालेलुया। और हमने खुदावन से हिकमत के रूह को मांगना है, विजडम के रूह को मांगना है कि खुदावन हमें सिखाए। तो यहाँ पे क्योंकि आप देखें बाइबल में बहुत सारी वर्सेस की मल्टीपल फुलफिलमेंट हैं, ठीक है। और हम देखते हैं कि यहाँ पे खुदावन के कलाम में लिखा है कि अगर हर शख्स जिस हालत में बुलाया गया हो इसी में रहे। अगर तो गुलामी की हालत में बुलाया गया तो फिक्र ना कर। मीन्स के यहाँ पे खुदावन का बंदा हमें ये सिखाने की कोशिश कर रहा है पाक रूह की हदायत से कि हम खुदा के चुने हुए लोग हैं और खुदावन ने हमें अपना काम, अपना मिशन, अपनी खिदमत दी है। और जिस सिचुएशन में खुदावन हमें भेजता है हमने उस सिचुएशन में रह के भी खुदावन का काम करना है। हमने अपने सर्कमस्टेंसेस को, अपने हालात को एक नहीं बना लेना कि मतलब मैं इस सिचुएशन में हूँ तो मैं अब ये खुदा का काम नहीं कर सकता, या मैं बिज़ी हूँ, या मैं जब ये काम ख़त्म कर लूँगा या ख़त्म कर लूँगी तो तब मैं करूँगा, या मैं अभी बहुत थक गई हूँ, या मैंने अभी ये काम किया था वगैरह वगैरह, ठीक है। तो खुदावन कहता है हर शख्स जिस हालत में बुलाया गया हो इसी में रहे। अगर तो गुलामी की हालत में बुलाया गया हो तो फिक्र ना कर, लेकिन अगर आज़ाद हो सके तो इसको इख्तियार कर। अब गुलामी किस चीज़ की है? गुलामी इंसानों की भी हो सकती है, गुलामी जो है वो चीज़ों की भी हो सकती है। गुलामी जो है वो मतलब आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, खाने पीने की ऐसी चीज़ें जो आप छोड़ नहीं सकते, आपके लिए छोड़ना मुश्किल है, या आप अपनी आदतों को कुछ चेंज करना चाहते हो, तो ये जो है ये गुलामी है और हमने गुलामी से निकलना है। तो खुदावन का कलाम कहता है अगर तो गुलामी की हालत में बुलाया गया तो फिक्र ना कर, लेकिन अगर आज़ाद हो सके तो इसको इख्तियार कर। आपने आज़ाद होने को इख्तियार करना है। लेकिन अगर आप अभी जिस सिचुएशन में हैं, आप 24 घंटों में 3 टाइम खाते हैं, अपने रोज़मर्रा का जो काम है अपनी डेली रूटीन के मुताबिक सब कुछ वो करते हैं, तो फिर खुदावन के लिए क्यों नहीं, खुदावन के लिए क्यों हम वक्त नहीं निकालते? हम क्यों जो है वो हीलेड बनाते हैं और ऐसी बातें करते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं, बिज़ी हैं, या ये हो जाएगा वो हो जाएगा, या दुआ करती हूँ अभी करती हूँ बाद में करती हूँ, या मैं बहुत थक गई थी या थक गया था। हालेलुया। तो खुदावन कहते हैं लेकिन अगर आज़ाद हो सके तो इसको इख्तियार कर। लेकिन जो शख्स गुलामी की हालत में खुदावन में बुलाया गया है वो खुदावन का आज़ाद किया हुआ है। इसी तरह जो आज़ादी की हालत में बुलाया गया है वो मसीह का गुलाम है। अब देखिए खुदावन ने आपको, मैं एग्जांपल आपको दूंगी, जिस तरीके से जो लोग मुस्लिम ममालिक में रहते हैं और वो मुस्लिम लोगों के साथ काम करते हैं, हिंदुओं के साथ काम करते हैं, सिखों के साथ काम करते हैं, तो उनके लिए एक मजबूरी हो जाता है कि जब वो एक काम करते हैं तो वो अपने बॉस की बातों को फॉलो करें, अपने बॉस का हुक्म माने। अगर बॉस उनको छुट्टी देता है चर्च में जाने की या उनको किसी काम करने की तो उनको करना है। तो खुदावन यहाँ पे कहते हैं लेकिन
جو شخص غلامی کی حالت میں خداون میں بلایا گیا ہے وہ خداون کا آزاد کیا ہوا۔ اگر آپ کو چھٹی نہیں مل رہی، آپ کا باس آپ کو چرچ نہیں جانے دے رہا، تو کوئی بات نہیں، آپ خداون کے آگے اس چیز کو رکھیں اور آپ اپنی اس جگہ کے اوپر یا اپنی جس ایریا میں آپ رہتے ہیں، آپ اپنے آس پاس کے پڑوسیوں کے لیے دعا کریں، ان کو خداون کی ایونجلزم کریں، اپنی ڈیوٹی کے اوپر آپ روحوں کو جیتیں۔ اگر آپ ایونجلزم نہیں کر سکتے تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے خداون کے نام کو جلال دیں۔ لوگ آپ کے کاموں کو دیکھیں، آپ کی گفتگو کو دیکھیں کہ آپ کی بات چیت میں خداون خدا نظر آنا چاہیے۔ ہالےلویا۔ تو خداون کا کلام کہتا ہے کہ اگر تو غلامی کی حالت میں بلایا گیا ہے، مینس کہ آپ کی بلاہٹ کیا ہے، آپ کی کالنگ کیا ہے۔ اگر آپ مسیحی ہیں، آپ بورن اگین ہیں، آپ نے پاک روح کا بپتسمہ لیا ہے، تو خداون نے آپ کو بلایا ہے اور آپ کی سچویشن میں ہی آپ کو استعمال کرنا ہے، جس سچویشن میں آپ رہ رہے ہیں۔ ہالےلویا۔ اور آپ اسے خداون کے نام کو جلال دیں۔ لکھا ہے کیونکہ جو شخص غلامی کی حالت میں خداون میں بلایا گیا ہے وہ خدا کا آزاد کیا ہوا ہے۔ اسی طریقے سے خداون آپ کو بلیس کرتے ہیں، آپ خداون کی نظر میں آزاد کیے گئے ہیں، کیونکہ آپ اس غلامی میں بھی خداون کے نام کو جلال دے رہے ہیں اور آپ خداون کے کام کو کر رہے ہیں۔ اور خداون کہتا ہے اور مسیح کا اور جو وہ خداون کا آزاد کیا ہوا، اسی طرح جو آزادی کی حالت میں بلایا گیا ہے وہ مسیح کا غلام ہے۔ مینس کہ جو لوگ آزاد ہیں وہ خداون کا کام کر سکتے ہیں لیکن وہ کرتے نہیں ہیں، وہ چیزوں کی غلامی میں ہیں، وہ حالات کی غلامی ہے، ان کو ٹی وی چینلز جو ہیں، ڈیفرنٹ چینلز ہیں، پارٹیز ہیں اور ایسی چیزیں ان کی لائف میں ہو جاتی ہیں جن کو وہ چھوڑ نہیں سکتے، تو وہ غلام ہے۔ تو ہم نے چیزوں کی غلامی، ہم نے سچویشن کی غلامی نہیں کرنی، بلکہ آپ نے خداون کے نام کو جلال دینا ہے۔ خداون کا کلام ورس 23 میں کہتا ہے تم قیمت سے خریدے گئے ہو، آدمیوں کے غلام نہ بنو۔ پریز دی لارڈ۔ خداون نے آپ کو قیمت سے خریدا اور آپ کی قیمت کیا ہے؟ یسوع مسیح کا لہو۔ یسوع مسیح نے صلیب پر اپنی جان دی، کوڑے کھائے، تکلیف اٹھائی، کانٹوں کا تاج پہنا گیا، یسوع مسیح کے منہ پر تھوکا گیا، اس کا برہما تماشا بنایا گیا، اور وہ سب آپ کی اور میرے جو تھی بیماریاں تھی، تکلیفیں تھی، ہماری لعنتیں تھی، جو خداون نے صلیب پر اٹھا لی اور خداون نے اپنا پورا خون بہا دیا۔ ہالےلویا۔ خداون کہتا تم قیمت سے خریدے گئے ہو، آدمیوں کے غلام نہ بنو۔ آمین۔ ہالےلویا۔ آپ نے کسی بھی کی غلامی میں نہیں رہنا، آپ نے کسی انسان کی غلامی میں نہیں رہنا، بلکہ اگر آپ خداون کے غلام بنے تو یہ اچھا ہے کہ آپ خداون کے لیے کچھ کر رہے ہیں۔ جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، اس نے آپ کو اپنے بیٹے بیٹیاں بنائے ہیں، تو آپ اپنی زندگی سے اس کے نام کو جلال دیں، اس کے نام کو بڑھائیں، تاکہ جب وہ آئے تو وہ آپ کو ہرا بھرا پائے، آپ کو برکت دے، اور آپ نے جو کیا ہے وہ آپ کو ڈبل ٹو ٹرپل پورشن بلیسنگ دے۔ ہالےلویا۔ اور آپ آدمیوں کے غلام نہ بنے، کیونکہ آپ کی قیمت دے دی گئی اور آپ کی قیمت یسوع مسیح کا لہو ہے۔ پریز دی لارڈ۔ یہاں پہ لکھا ہے اے بھائیوں، جو کوئی جس حالت میں بلایا گیا ہو وہ اسی حالت میں خدا کے ساتھ رہے۔ ہالےلویا۔ پریز دی لارڈ۔ اگر آپ کو خداون نے مسلمانوں میں بھیجا ہے، سکھوں میں بھیجا ہے، اٹالینس میں، جرمن میں، کسی بھی جگہ پہ بھیجا، آپ کی ڈیوٹی پہ بھیجا ہے، آپ اپنی جاب پہ کہیں بھی آپ رہ رہے ہیں، جس حالت میں بھی ہیں، جس ایریے میں رہ رہے ہیں، وہاں پہ خداون نے آپ کو اپنا مشن دیا ہے اور خداون اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے۔ ہالےلویا۔ پریز دی لارڈ۔ خداون آپ کو بلیس کرے، اپنے نام کے لیے اور جلال کے لیے استعمال کرے۔ آمین۔